ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. शैतान ने कहा कि मुझे जो तूने मलऊन किया ही है, मैं भी तेरे सीधे रास्ते पर उनको गुमराह करने के लिए बैठूंगा, फिर उनके आगे से और पीछे से और दाएं से और बाएं से हर तरफ से आऊंगा और उनकी राह मारूंगा और तू इनमें से अक्सर को शुक्रगुजार नहीं पाएगा। जो अहबाब मुकर्रम पिछले माह के दर्श में मौजूद थे, इस आयत मुबारका के हवाले से इसका तर्जमा और कुछ इसका मफहूम आपकी खिदमत में मैंने अर्ज किया था, उसको मुख्तसर दोहरा लेते हैं फिर आगे बात नई शुरू कर देंगे। मुख्तसर खुलासा यह है कि जब शैतान अपने रब की बारगाह से रांदाए दरगाह बन गया, मलऊन बन गया, तो शैतान चूंकि जानता था कि सिरात मुस्तकीम क्या है, इंसानियत की हकीकी मेराज और मंजिल क्या है, इसीलिए उसने निकलते हुए अपने रब से कहा कि मैं किसी और जगह पर नहीं बैठूंगा, मैं सिराते मुस्तकीम पर बैठ जाऊंगा। और फिर कहा सिर्फ बैठूंगा नहीं, खाली मैंने करना क्या है, आगे से भी आऊंगा, पीछे से भी, दाएं से भी और बाएं से भी, चार जानिब से मैं औलाद आदम पर हमला करूंगा, नहीं छोड़ूंगा मैं इनको। और आगे रिजल्ट भी बयान कर दिया कि ला तजिद अक्सरहुम शाकिरीन, कि औलाद आदम में से अक्सर शुक्रगुजार नहीं होंगे, ना शुक्र होंगे। ये आयत मुबारका का लफ्जी तर्जमा और उसका मफहूम है। ये बात आपकी खिदमत में अर्ज की थी कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी आप भाइयों का भी यही अज़्म मुसम्मम है ना कि हमने सिरात मुस्तकीम पर चलना ही चलना है, कहो अल्हम्दुलिल्लाह, यही इरादा है ना, यही अज़्म मुसम्मम है। अब फिर शैतान से बचना भी है, शैतान से क्या है बचना भी है, सिराते मुस्तकीम पर रहना भी है और शैतान के हमले से, शैतान भी कह चुका है कि चार जानिब से मैंने क्या करना है। मैंने यह बात अर्ज की थी कि अगर हम शैतान के हमलों से बचकर
सिरात मुस्तकीम पर रहना चाहते हैं तो जिन दो जिहतों का शैतान ने तज़किरा नहीं किया, जिस दो तरफ से शैतान ने आने का जिक्र नहीं किया, हमने उन दो तरफों को मजबूती से थामा। और वो कौन सी दो तरफें हैं? ऊपर और नीचे, ऊपर और नीचे। क्योंकि आगे पीछे दाएं बाएं चार तरफ उसने कहा कि मैं आऊंगा, ऊपर और नीचे का उसने जिक्र समझ आएगी। अब दो अमल जिक्र किए थे, एक ऊपर वाला और एक ऊपर वाला अमल क्या है? दुआ। ऊपर वाला अमल क्या है? आप सिर्फ हाथों को ना देखें, एक बारीक नुक्ता आपके लिए अर्ज करूं। जब मैं और आप अपने किसी भी मसले के लिए दुआ का इरादा करते हैं, दुआ का क्या करते हैं? हाथ बाद में उठते हैं, दिल किस जानिब मुतवज्जो होता है? नीचे या ऊपर? समझ आ? ये हाथ तो ना भी उठाएं तो कोई मसला नहीं, ये तो दुआ के आदाब में से है कि हाथ को उठाया जाए। लेकिन अगर कोई नहीं उठाता, दिल ही दिल में अगर इरादा भी करता है तो मोमिन और मुवहिद का दिल सिर्फ एक जानिब मुतवज्जे होता है, किस तरफ? ऊपर की जानिब। और अपनी हाजात में, मुश्किलात में, परेशानियों में, मसाइब में घिर कर जो दिल और हाथों और जुबान का रुख है ऊपर की तरफ करना, यही असल सिरात मुस्तकीम है। यही असल क्या है? छोटे बच्चों को मोहब्बत से भेज दें, अगर इत्मीनान से गुफ्तगू सुननी है तो या कुछ बड़े अहबाब इनके साथ बैठे या फिर इनको भेज दें। तो ये अकीदा तौहीद के हवाले से उन्वान अर्ज किया था। और नीचे का एक साइड हमने उसको पकड़ना है लाजिम। जब हम सजदा करते हैं तो हमारे चेहरे का रुख किस जानिब होता है? जब आदमी दुआ मांगता है ऊपर से रहमतों का नुजूल होता है, और खुदा की रहमत आ रही हो तो शैतान सामने खड़ा हो सकता है। और जब मोमिन सजदे में सर रखता है फिर भी उस पे रब की रहमतों का क्या होता है? तो शोर पुकार का मसला और नमाज का मसला, ये दो बातें आपको समझाई कि अगर हम शैतान के हमलों से बचना चाहते हैं फिर शोर पुकार खालिस कर दें किसकी जात के लिए। नंबर दो, कुछ भी हो जाए नमाज को कभी भी। अब आइए आगे चलते हैं, दो और चीजें आपके लिए अर्ज करता हूं, एक ऊपर के हवाले से और एक नीचे के हवाले से। जरा आयत के अंदर देखें ना कि शैतान ने नतीजा क्या बयान किया है अपनी मेहनत का। शैतान कहता है कि मैं जो मेहनत करूंगा उसका नतीजा यह निकलेगा कि ला ताजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, अक्सरियत शुक्रगुजार। अब हमने उसकी इस बात को रद्द करना है और हमने साबित करना है कि ऐ परवरदिगार हम तेरे शुक्र बनना है या नहीं बनना? जी बनना है। आइए फिर उसके लिए मेरे महबूब पैगंबर ने जो नुस्खा दिया है वो अर्ज करता हूं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आदमी को हमेशा नजर दुनियावी एतबार से अपने से ऊपर वाले पर रखनी चाहिए या नीचे वाले पर? क्या उनके किस पर? तो शैतान को फिर नाकाम हो जाएगा, शैतान फिर नाकाम हो जाएगा। शुक्रगुजारी क्यों नहीं पैदा होती कि पैदल साइकिल सवार को देखता है, साइकिल सवार मोटरसाइकिल वाले को देखता है, मोटरसाइकिल वाला गाड़ी वाले को देखता है, गाड़ी वाला अपने से ऊपर वाले को देखता है, फिर रब की नेमतों पे कभी भी शुक्रिया अदा
اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اگر تم اپنے رب کا شکر گزار بننا چاہتے ہو تو پھر دنیاوی چیزوں کے اعتبار سے، دنیاوی اسباب اور وسائل کے اعتبار سے اپنے سے اوپر کو دیکھنا ہے یا نیچے کو؟ بشکر پر شیطان نے کہا اکثریت شکر گزار نہیں ہوں گے، شکر گزاری کا نسخہ یہی ہے کہ اسباب اور وسائل میں، دنیا داری کی چیزوں میں اوپر کی طرف نہیں دیکھنا، کدھر دیکھنا ہے؟ شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ نے خود اپنا واقعہ بیان کیا کہ اللہ نے مجھے بڑا علم دیا، عمل کی دولت سے نوازا، ایک دن میں جا رہا تھا، میرے پاؤں میں جوتی نہیں تھی، ایسے ہی میرے دل میں خیال آیا کہ اللہ کی عجیب شان ہے، میں اس پہ قرآن کی خدمت کر رہا ہوں، میرے اوپر امتحانات ہیں، میرے پاؤں میں جوتی نہیں۔ کہتے تھوڑی دور میں آگے چلا نا، ایک آدمی کو میں نے دیکھا جو بیٹھا ہے، اس کے سرے سے پاؤں ہی نہیں ہے، سرے سے کیا ہے؟ کہتے ہیں فوراً میں سجدے میں گر گیا اور اپنے رب کا شکریہ ادا کیا۔ سمجھ آ رہی ہے نا؟ یہ ہے شکر گزار بننا چاہتے ہیں، شیطان کی ساری چالوں کو ناکام بنانا چاہتے ہیں، پھر اوپر نہیں دیکھنا، کدھر دیکھنا ہے؟ اگر اللہ نے اپنے فطری قانون تقسیم کے تحت، اور ایک اور بات ذہن میں رکھ لیں، یہ میرے رب کا فطری قانون ہے کہ اس نے کائنات میں اسباب اور وسائل کے اعتبار سے سب کو اس نے برابر نہیں رکھا، سب کو اس نے برابر، کچھ نے ہمیشہ اسباب اور وسائل میں اوپر رہنا ہے اور کچھ نے کیا رہنا ہے۔ اب میں آپ کو بات سمجھاؤں، آیت مبارکہ تاکہ مختلف مقامات سے کچھ آیات مبارکہ کے تذکرے ہوتے رہیں، ذرا نکالیں نا پیچھے دی، جو ہمارے پڑھے لکھے بھائی بیٹھے ہوتے ہیں وہ جلدی ساتھیوں کو نکال کر دیا کریں۔ صفحہ نمبر 157، 157، 157، آیت نمبر 32، نیچے سے اوپر دوسری لائن، صفحہ نمبر 157 جی، یہ ایک بڑی اہم بات ہے اس سلسلے میں ہمارے عنوان سے متعلق، اس کو نکالیں۔ آج اس آیت مبارکہ کا مختصر جو لب لباب ہے، خلاصہ تفسیر ہے، وہ میں نے مکمل کرنا ہے۔ نکال لیا جی صفحہ نمبر 100، ترجمہ دیکھیں، اللہ فرماتے ہیں کہ لا تتمنوا ما فضل اللہ به بعضکم على بعض، جس چیز میں اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے، اس کی ہوس مت کرو، اس کی ہوس، لا تتمنوا، اس کی تمنا نہ کرو۔ اس کا تھوڑا سا شارع نزول کا پس منظر سن لیں تاکہ بات سمجھ آ جائے۔ اللہ کے محبوب پیغمبر کی خدمت میں ازواج مطہرات میں سے ام سلمہ اور ایک عورت حاضر ہوئی، اور آ کر عرض کی، یا رسول اللہ، عجیب بات ہے کہ وراثت کے مسئلے میں دیکھا جائے تو مرد کو عورت کے مقابلے میں وراثت برابر ملتی ہے یا مرد کو زیادہ ملتی ہے؟ کیوں جی؟ اگر دو بہنیں ہوں، دو بہنیں ہوں اور ایک بھائی ہو، تو دو بہنوں کا جو حصہ ہے اس کے برابر ایک؟ یا رسول اللہ، اللہ نے ہمیں اس سلسلے میں مردوں کے برابر نہیں کیا، بلکہ مردوں کو ہم پر کیا دے دی ہے؟ دوسرا سوال یہ کیا کہ یا رسول اللہ، گواہی کا معاملہ ہو، مرد کی گواہی ایک آدمی ہو، ہماری برابری تب ہو سکتی ہے جب ایک عورت نہ ہو بلکہ کتنی عورتیں ہوں۔ مرد جہاد میں جاتے ہیں، ہم جہاد میں جا سکتی، اس کی کیا وجہ ہے؟
تو اللہ رب العزت نے فرمایا مرد کو تم پر یہ جو فضیلت ہے جہاد کرنے میں، وراثت کے مسئلے میں، گواہی کے مسئلے میں، اس میں مرد کا اپنا کوئی کمال نہیں، فضل اللہ، اس کو فضیلت کس نے دی ہے؟ مرد کا کوئی کمال نہیں۔ آج جتنا ہمارے معاشرے میں حسد کی بیماری ہے اس کا علاج بھی آیت نمبر ہے، جو ہم کسی کے اسباب اور وسائل کو دیکھ کے جل جاتے ہیں نا، ہمارا اندر کا ایمان خراب ہو جاتا ہے، اس کا علاج قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے۔ اللہ نے فرمایا اے عورتوں، تم جن چیزوں کی بات کر رہی ہو اس میں مرد کا اپنا کوئی کمال، میں نے فضیلت دی ہے، جس چیز میں میں نے کسی کو اوپر کر دیا ہے اس میں اس کو نیچا کرنا تو دور کی بات ہے، اس کی تمنا بھی نہیں کرنا، اس کی تم نے کیا ہے؟ اچھا یہ بتاؤ، اگر ایک آدمی ہے اس کو اللہ نے نبوت والے خاندان میں پیدا کر دیا ہے اور ہمیں نبوت والے خاندان میں پیدا نہیں کیا، اب اگر ہم یہ کہیں کمال ہے یار، ابن عباس وہ بھی آدم کا بیٹا، ہم بھی آدم کے بیٹے، ان کو نبی کے خاندان میں، ہمیں بعد میں پیدا، اس میں ابن عباس کا کوئی کمال ہے یا اللہ کا فضل ہے؟ ایک آدمی ایسا ہے، دو آدمی ہیں، دونوں نے مل کر ایک کام شروع کیا ہے، ایک دیکھتے ہی دیکھتے آگے نکل گیا، ایک ابھی اس سے کیا ہے؟ بہت۔ تو یہ جو مال کی تقسیم ہے، اس میں اس آدمی کا کوئی اپنا کمال ہے یا اس پہ اللہ کا فضل ہے؟ اللہ کہتے ہیں اگر معاشرے میں شکر گزار بن کے جینا چاہتے ہو، شکر گزار بن کے جینا چاہتے ہو، پھر میرا یہ قانون ہے کہ میں نے کچھ لوگوں کو کچھ لوگوں سے ہمیشہ اوپر رکھا، یہ میرا قانون ہے، اس کو تسلیم نہیں کرو گے تم نبوت بھی نہیں مان سکتے۔ مشرکین عرب نے کیا کہا تھا؟ لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين، سرداروں نے کیا کہا تھا کہ ہم بھی قریشی، یہ بھی قریشی، اللہ نے اگر نبوت دے دی تھی تو عظیم کسی بڑے آدمی کو دیتا، محمد جیسے غریب کو دے دی ہے۔ اللہ نے وہاں میں فرمایا کہ نبوت تو میری رحمت ہے، اہم یکسبون رحمت ربی، کیا رب کی رحمت کو لوگ تقسیم کر رہے ہیں؟ فرمایا کہ جس مال کی وجہ سے تم بڑے بنے ہو، نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں اس کو بھی ہم نے تقسیم کیا، اور ہمارا قانون ہے کہ ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات، میں نے مال کے اعتبار سے، معیشت کے اعتبار سے بعض کو ہمیشہ بعض پر اوپر رکھا ہے۔ اگر آدمی اس فطری قانون کے تقسیم کو تسلیم کر لے تو ساری پریشانیاں ختم ہو گئی ہیں لوگوں، سارے حسد کے معاملات حل ہو گئے لوگوں، جو ساری رات ہم بستر پہ کروٹے لیتے رہتے ہیں آرام نہیں آتا، سوچتے رہتے ہیں نال علی دکان والے دیکھو پتہ نہیں کتنے پڑ گیا ہے، اسی تو اٹھائی دے اٹھائی رہ گئے ہیں، جناب والا فلانے نے ویکھو انہاں دے جناب والا ایک دو بندے ہیں کماون والے، ساڈے اتنے کماون والے، ساڈے موڑی اسی پیچھا تے او کی ہے؟ اللہ کہتا ہے اس میں ان کا کوئی کمال نہیں، یہ صرف میرا فضل ہے، یہ کیا ہے؟ میرا۔ ان چیزوں کے پیچھے نہ پڑو بلکہ ان چیزوں میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو گے تو اس کے بارے میں دل میں حسد پیدا ہوگا، پھر حسد کے بعد دل کے اندر عداوت پیدا ہوگی، عداوت کے بعد رقابت پیدا ہوگی، رقابت کے بعد مزاحمت پیدا ہوگی، اور مزاحمت کے نتیجے میں جان سے بھی ہوگی۔ لیکن اگر اس فطری قانون کو تسلیم کر لو گے اور کہو گے کہ اس میں بندے کا تو کوئی عمل دخل ہی نہیں ہے، یہ تو اللہ کا فضل ہے، مجھے رب نے جو دیا ہے میں اسی پہ راضی ہوں، شکر بھی پیدا ہوگا اور حسد کی بیماری سے بھی کیا ہے؟ شیطان نے کیا کہا تھا؟ لا تجد اکثرہم شاکرین، اکثر تیرے شکر گزار
आज शुक्र हमारे अंदर क्यों नहीं है? इसी वजह से हम कहते ई उत्ता क्यों हो गया तसी थल्ले। अल्लाह कहते उसमें बंदे का कमाल ही नहीं, बंदे से असर की क्या जरूरत है? वो तो मेरी मर्जी है, वो क्या है? मेरी मर्जी है। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कि कभी भी असबाब में वसायल में ऊपर नहीं देखना, बल्कि क्या देखना है? नीचे देखोगे। इमाम यानी कि शेख सादी ने जूती नहीं थी, उन्होंने जब जिसके पांव नहीं थे उसको देखा तो नाशुक्री पैदा हुई या शुक्र गुजारी पैदा हुई? और जिसमें शुक्र पैदा हो गया तो शैतान नकाब हो गया, क्योंकि शैतान का दावा है कि लाता जी तुम अक्सर हो। अल्लाह मैंने अक्सरियत को नाशुक्रा बनाना है, हमने साबित करना है कि हम नाशुक्रे नहीं, हम अपने रब के क्या है? शुक्र। तो शुक्र गुजार तब बन सकते हैं जब रब के फितरी कानून जो तकसीम वाला है उसे तस्लीम कर लेंगे, और फिर ऊपर वाले की तरफ देखना तो दूर की बात है, उसकी किसी चीज की तमन्ना भी नहीं करेंगे। तमन्ना का ताल्लुक दिल के साथ होता है, दिल में कभी ख्याल ही ना पैदा हो तो क्या ख्याल है फिर आदमी में शुक्र आएगा या नहीं आएगा? यह असल बात है। आगे अल्लाह ने फरमाया हां अगर किसी चीज में देखना है तो देखो, उसमें मर्द और औरत की कोई तफरीक नहीं। देखो मैं कुरान मजीद का एक लफ्ज पढ़ता हूं कितनी नेकियां मिलेंगी। कोई मेरी मुसलमान मां बहन बेटी पढ़ती है एक लफ्ज, उससे पांच मिलेंगी, उसे भी दस मिलेगी ना। मैं एक मर्तबा दरूद पढ़ता हूं मुझे तीन फायदे हासिल होंगे, कोई औरत पढ़ती है तो उसे भी। मैं एक नमाज पढ़ता हूं एक नमाज का सवाब, औरत एक नमाज पढ़ती है आधी नमाज का सवाब। मैं एक रोजा रखता हूं एक रोजे का सवाब, औरत रोजा रखती है तो। मैं हज करता हूं एक हज का सवाब, वो एक हज करती है एक। यही बात आगे अल्लाह फरमा रहे हैं लिर्रिजाल नसीब मिम्मक्तसबू। देखो ना जरा सफर नंबर 157 लिर्रिजाल नसीब मिम्मक्तसबू, मर्दों के लिए सवाब का हिस्सा है उन अमाल में से जो मर्द करेंगे। वलिन्निसाई नसीब मिम्मक्तसबना, और औरतों को भी हिस्सा उतना ही मिलेगा जितना के वो अमाल करेंगे। समझ आ गई? अल्लाह कहते हैं इन चीजों के पीछे ना पड़ो कि फलां को ये मिल गया ये मिल गया, नहीं नहीं तुम एक ही काम करो। वसअलुल्लाह मिन फजली, तुम तो अपने रब से हर वक्त क्या मांगते रहो? अल्लाह थोड़ा देगा बंदा कहेगा ये फजल है, ज्यादा देगा कहेगा ये क्या है, बीमारी देगा कहेगा ये फजल है, तंदुरुस्ती देगा ये क्या है। अब देखो ना बंदे अक्सर कहते हैं कमाल यार फलाने बंदे तो उस दवाई ले आया दवाई वो ठीक हो गया है, ते असी पूरा मेडिकल स्टोर खादी बैठा के सानू फायदा। अब जिसको सेहत मिल गई है हमें उसके साथ कोई परेशान होने का मसला है? उसकी सेहत में उसका कोई कमाल है या देने वाले का कमाल है? अल्लाह कहते हैं ला ततमन्नौ, उधर देखना उसको हासिल करना तो दूर की बात है, दिल में उसका ख्याल भी। और अहले तौहीद अगले अल्फाज तो देखो ना कुरान के जरा, अल्लाह ने यहां पर अपनी खास सिफत का जिक्र किया है इन्नल्लाह काना बिकुल्ली शैइन, कि हर चीज को जानने वाला कौन है? अल्लाह कहते हैं जब तुम्हारा अकीदा है कि हर चीज को अल्लाह जानता है, फिर जिसको मैंने ज्यादा दिया है वो मैं जानता हूं कि उसको ज्यादा क्यों दिया है। समझ आ रही है? जिसको थोड़ा दिया है वो मैं जानता हूं कि उसको थोड़ा क्यों दिया है, जिसको सेहत दी है वो मैं जानता हूं कि क्यों दी है, जिसको सेहत नहीं दी वो मैं जानता हूं कि क्यों नहीं दी। क्यों? इन्नल्लाह काना बिकुल्ली शैइन अलीमा, क्योंकि हर चीज को जानने वाला कौन है? अल्लाह कहता है ये चीज तुम नहीं जानते, ये मैं जानता हूं। जब तुम्हारा अकीदा है कि हर चीज को जानने वाला अल्लाह है, फिर जो ऊपर जा रहा है उसकी तरफ तमन्ना करने की जरूरत। समझ आ गई बात? अब आगे जाइए, आगे उसी मकाम के ऊपर आ जाइए उस आयत के ऊपर, ताकि
उस आयत को हम जो है और अच्छे तरीके से हल करें। देखिए जी जरा, तो इस पर और भी बहुत सारी गुफ्तगू की जा सकती है, लेकिन मैंने खुलासा कुछ आपकी खिदमत में अर्ज कर दिया है कि नीचे वाला एक अमल जिसकी वजह से शुक्र पैदा होगा वो कौन सा अमल है? माल में, इज्जत में, असबाब में, वसाइल में, ऊपर को देखना है या नीचे को? नीचे देखेंगे तो इंशाल्लाह क्या पैदा होगा, ये एक नीचे वाला अमल है, इसको याद कर ले, इसको क्या कर ले, ऊपर वाला एक चीज याद दिहानी कराता हूं, ऊपर वाली एक चीज बड़ी अहम बात है, आपने सुन रखी है बात, मुफस्सरीन ने भी ये बात लिखी है, हम तो नाकेल हैं, हम क्या कहते हैं, एक चीज ऐसी है जो हर वक्त हमारे सर पर है, जो हर वक्त हमारे, वो कौन सी चीज है भाई? वो मुफस्सरीन ने यही लिखा है, मैं तो ना मुफस्सिर हूं ना मुहद्दिस, देखते हैं तफसीरें आप जो सुना देते हैं। हर वक्त हमारे सर के ऊपर है, जहां भी जाए, और ऊपर उसके बादल मुंडला रहे हैं, किसी वक्त भी जिंदगी का चराग वो गुल कर देगी, वो कौन सी चीज है? मौत हमारे सर पर है, हमारे ऊपर है, हर वक्त इसको पेश नजर रखे। पहले कुरान मजीद की आयत है, सूरत तबारक अल्लज़ी बियदिल मुल्क निकालो जरा, उनतीसवां पारा है, सफा नंबर 1067 है, निकालिए जी, निकालिए। अभी आपको यह भी बताना है कि दाएं तरफ से उसका हमला क्या है, बाएं तरफ से क्या है, आगे से क्या है, पीछे से क्या है। हजरत इब्ने अब्बास ने जो फरमाया वो भी अर्ज करना है, लेकिन मौत के बारे में दो बातें अर्ज करनी है। खोलो जरा, खोलिए जी, निकल गया जी भाई, पढ़े लिखे जो अहबाब बैठे हैं वो जल्दी खोला करें, 1067, 10 और 67, निकल गया, आसान आयत है। अल्लाह फरमाते हैं, अल्लज़ी खलकल मौता वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम